भी आ गया ना तो चला दिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं खालिद जो संगेड़ा, मरकजी सदर एक्टा पाकिस्तान, चेयरमैन अगीगा पंजाब। मेरे साथ मेरे इंतहाई सीनियर साथी जनाब काशिफ शहजाद चौधरी साहब और मेरे आईटी के और पीटीयू के सदर बिलाल मल्लानाम साहब और जितने आईटी के साथी हैं। आज हमने जो यहाँ पर मीटिंग की है, अल्हम्दुलिल्लाह हमने फैसला किया है कि 22 तारीख की जो नासर बाग से असम्बली हाल तक रैली है उसको हर हालत में कामयाब करना है। कुछ दोस्त जो 21 तारीख का, क्योंकि हमने 2 घंटे की हड़ताल 21 की भी ऐलान किया था, कुछ दोस्त प्रेस क्लब की तरफ जा रहे हैं, लेकिन असल जो तहरीक है या असल जो है पूरे पाकिस्तान के अंदर वो 22 तारीख को हमारा एहतजाज और जलसे जुलूस होंगे इंशाल्लाह। हमारा जो एक पैगाम है, एक तो हम आज काशिफ शहजाद चौधरी साहब के इंतहाई मशकूर हैं कि वो मुल्तान में तशरीफ लाए, और दूसरा अल्लाह ताला ने इन्हें बहाल किया है और इन्हें एक साबित कर दिया कि एक अच्छे लीडर की निशानी है कि वो अपनी जात के लिए नहीं मजमूई असाजा के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। मैं जनाब काशिफ शहजाद चौधरी साहब को, राणा लियाकत साहब को, मुदस्सर शाह साहब को और बाकी जो हमारे दोस्त सस्पेंड हुए थे, मुअत्तल हुए थे, बर्खास्त हुए थे, उनको मुबारकबाद देता हूं कि अल्लाह ने उन्हें सुरखरू किया है। उन्होंने आज तक अपनी बहाली का मुतालबा नहीं किया है। जीडीए के प्लेटफॉर्म से उन्होंने जब भी बात किया, साजा की बात किया और बहुत कुछ अल्हम्दुलिल्लाह अचीव किया है। और बाकी जो मामला है इंशाल्लाह हम जो है वो अल्लाह के फजल करम से जो हम अचीव करने जा रहे हैं। गवर्नमेंट सर पकड़कर बैठ गई है, सर जोड़कर बैठ गई है, इंशाल्लाह फतह आपकी होगी। हमारा एक ही जो गवर्नमेंट से मुतालबा है कि लीव एनकैशमेंट, उस पर हमारा कोई कंप्रोमाइज नहीं है। 17A रोल पर कोई कंप्रोमाइज नहीं है। जो पेंशन ग्रेजुएटी की कट लगाई गई है उस पर हमारा कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा, और जो तनख्वाहों में तफावत है ये हर हालत में हमने खत्म करवानी है। जो हमारे अदारे बेशक अस्पताल हैं और बेशक स्कूल हैं उनको निजकारी की तरफ लेकर जा रहे हैं, इस पर हमारा कोई कंप्रोमाइज नहीं है। जो हमारे मुलाजमीन अभी SC है, हमारे SSC हैं, उनको रेगुलर करना है और पे प्रोटेक्शन का मामला है, उस पर हमारा कोई कंप्रोमाइज नहीं है। इंशाल्लाह हम हर हालत में अपने मुतालबात के लिए संजीदा है और इंशाल्लाह इस पर वर्क कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। इज्जत जिल्लत अल्लाह के हाथ में है। अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह कोई माई कलाल हमारे साथ टेबल पर बैठकर बात नहीं कर सकता, क्योंकि हमने जो चार्ट ऑफ डिमांड दिया वो इंतहाई ईमानदारी के साथ और मुलाजमीन के हुकूक के लिए दिया है। ये जो कहते हैं कि वसाइल की कमी है, वसाइल की कोई कमी नहीं है, सिर्फ तकसीम में ये डंडी मारते हैं। अल्ले तल्ले कामों में अरबों रुपए का जो ज़िया हो रहा है उनको हमने हर हालत में रोकना है। और जिनकी तनख्वाह 25 लाख है, 20 लाख है, 30 लाख है, अगर हमारा चौकीदार चपरासी जो है वो 40,000 रुपए लेकर अपनी सवारी पर अपने दफ्तर में आता भी है और जाता भी है, तो फिर ये जो मराद लाखों रुपए में, अरबों रुपए में जाया हो रही है फ्यूल के सिलसिले में, TADA के सिलसिले में, इन तमाशों को बंद होना चाहिए और ये पैसा जो है पंजाब के अदारों पर खर्च होना चाहिए। एक एक अदारे का इंशाल्लाह हम तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, मुलाजम के एक एक पाई का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, और हमारा एक ही नारा है कि हम सब एक हैं। इंशाल्लाह एक हो चुके हैं। तमाम अगीगा की तंजीमें इकट्ठी हो चुकी हैं, एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो चुके हैं। कुछ हमारे दोस्त सवाल कर रहे हैं 21 का, ना 21 वाले हमसे दूर हैं ना 22 वाले, 22 का मजमूई फैसला है और कुछ दोस्तों की ख्वाहिश 21 की भी थी, वो भी पूरी कर लें। इंशाल्लाह 22 को सब तंजीमों ने नासर बाग की तरफ रुख करना है और इंशाल्लाह नासर बाग से असम्बली हाल तक लोग ही लोग होंगे, सारे सर होंगे और दमादम मस्कलंदर होगा। इंशाल्लाह उस दिन हमारे हक का इंशाल्लाह हम हक लेने जा रहे हैं, इंशाल्लाह हक लेकर ही वापस आएंगे। तो मैं 22 तारीख के लिए तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा
کہ وہ اس کے لیے بھرپور تیاری کریں اور ملتان سے ایک بڑے قافلے کی صورت میں وہاں پر پہنچے۔ ملتان کی ذمہ داری بھی زیادہ ہے، جہاں سے میں اگر چیئرمین ہوں، میں 4 بندے بھی نہیں لے کر جا سکتا تو میرا کوئی حق نہیں کہ میں قیادت کروں۔ انشاءاللہ ملتان سے بہت بڑی ریلی جائے گی اور اپنے احتجاج میں شامل ہوگی۔ میں ریکویسٹ کروں گا کاشف شہزاد چودھری صاحب سے کہ وہ بھی چند کلمات جو ہے ملازمین کے لیے وہ ادا کریں۔ انشاءاللہ آخر میں پھر ہم گورنمنٹ کو کہیں گے کہ ہماری بات کو مانا جائے، سنا جائے، نہیں تو انشاءاللہ جو ہے یہ اداروں کے تحفظ کے لیے، یہ ملازمین کے تحفظ لیے ہم ہر قدم اٹھانے کے لیے تیار ہیں۔ ایک ہی نعرہ ہے کہ ہم سب ایک ہیں، انشاءاللہ یہ کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم ملتان میں اکٹھے ہیں، سنگیڑا صاحب خصوصی طور پر ہمارے ساتھ شامل ہوئے، تو بات مختصر میں کروں گا۔ بات سادہ سی ہے کہ جو سرکاری ملازمین کے، اساتذہ کرام کے اور دیگر محکموں کے بڑھاپے کا سہارا ہوتی ہے پینشن، اس کو جو ختم کیا جا رہا ہے اس کے اوپر یہ کٹ نہیں لگنے دینا ہم نے، اور اس کے لیے ہم نے محنت کرنی ہے۔ اسی طرح لیو انکیشمنٹ جو ہے، یہ بنیادی طور پر جو ایک سرکاری ملازم ہوتا ہے وہ جب 25-30 سال 40 سال ایک محکمے میں گزارتا ہے تو اس کو آسرا ہوتا ہے کہ وہ جب اس کو کچھ تھوڑے سے پیسے ملیں گے ریٹائرمنٹ پہ تو وہ کسی بچی کی شادی کر دے گا، کسی اپنے گھر کی چھت ڈال لے گا، حج کا رہے گا، اس طرح کی خواہشات ہوتی ہیں اس کی ساری زندگی میں، تو وہ بنیادی طور پر یہ وہ چھینی جا رہی ہیں۔ تو اس لیے آپ تمام ملازمین جو دیکھ رہے ہیں، جو سن رہے ہیں، آپ کا کام ہے کہ 22 کو آپ نے ناصر باغ پہنچنا ہے 22 کو، اور ناصر باغ سے پھر قیادت جو ریلی نکالے گی اس ریلی کے ساتھ شامل ہونا ہے، اور یہ ریلی بہت بڑی تعداد میں ہونی چاہیے تاکہ جو ہے وہ حکومت وقت کو پتہ چل سکے کہ سرکاری ملازمین کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی۔ تو ہم نے اپنے حق کے لیے نکلنا ہے اور ہر صورت میں نکلنا ہے۔ اسی طرح جو دیگر مطالبات ہیں، یہ نہیں ہے کہ کسی ویڈیو میں ان کا ذکر نہیں ہوتا تو وہ شامل نہیں ہے۔ جو گیگا کا ایک مشترکہ جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہے جس کے اندر SSC AEOs کی بھی بات ہوتی ہے اور ان کی مستقلی کی بھی بات ہے، وہ بھی شامل ہے۔ اسی طرح باقی بھی مطالبات شامل ہیں، تو ان سب کے اوپر انشاءاللہ بات ہوگی جب کسی جگہ اگر ٹیبل ٹاک کے لیے بیٹھتے ہیں تو۔ لیکن آپ سے گزارش یہ ہے تمام سرکاری ملازمین سے کہ آپ نے 22 تاریخ کو ناصر باغ ہر صورت میں پہنچنا ہے، اور 22 تاریخ کو 12 بجے سے پہلے وہاں پہ پہنچیں تاکہ وہاں سے جو ہے وہ آپ اگر لیٹ پہنچیں گے تو پھر فائدہ نہیں ہوگا، تاکہ ریلی میں سب اکٹھے جائیں، پتہ چلے کہ ایک جو ہے وہ تعداد سرکاری ملازمین کی وہ تنگ ہے ان باتوں سے۔ تو یہ تمام نوٹیفکیشن واپس لیے جائیں۔ بہت شکریہ آپ سب کا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ ہم سب ایک ہیں، ہم سب ایک ہیں، ہم سب ایک ہیں۔ ایک بات میں اور شکریہ ادا کروں گا جناب حافظ عبد الناصر صاحب کا اور حافظ غلام محی الدین صاحب کا کہ آج حافظ عبد الناصر صاحب سے میرا رابطہ ہوا ہے، انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ حافظ غلام محی الدین صاحب بھی آپ کے شانہ بشانہ ہوں گے 22 کی ریلی کے اندر۔ انہوں نے بھی حمایت کا اعلان کیا، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں، تمام تنظیموں کا شکر گزار ہوں، اور خصوصی طور پر GDA کے کنوینر جناب چودھری بشیر وڑائے صاحب کا کہ وہ اس میں بڑا ورک کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کی عمر اور عزت میں برکت دے۔ اسی طرح کاشف بھائی کر رہے ہیں، رانا لیاقت کر رہے ہیں، اسی طرح ہمارے فیاض گیلانی صاحب، باقی ہماری جتنی